अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या आप जानते हैं कि चंद अल्फाज में पढ़े जाने वाला एक छोटा सा दरूद पाक आपकी ज़िंदगी में बेशुमार बरकतें और सुकून ला सकता है। चलिए आज मैं आपको बताती हूँ ये छोटा सा दरूद पाक क्यों और कैसे हमारे दिलों को रोशनी देता है। इस वीडियो में मैं आपके साथ मुख्तसर और छोटे से दरूद पाक शेयर करूंगी। आप चाहें तो इन्हें अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आसानी से शामिल कर सकते हैं, क्योंकि ये विर्द के हिसाब से बहुत मुख्तसर हैं, लेकिन इनके बेशुमार फ़ायदे हैं। मेरा मकसद है कि मैं आप सबको दरूद पाक से जोड़ूं, और इसके लिए इस वीडियो में आपको तमाम मुख्तसर दरूद पाक मिलेंगे जो आपकी रूहानी ज़िंदगी को मज़ीद रोशन करेंगे। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे छोटे दरूद पाक के बारे में, यानी वो मुख्तसर दरूद जिसे हम रोज़ाना आसानी से पढ़ सकते हैं, और जानेंगे कि इस दरूद पाक की फजीलत, सवाब और हमारी ज़िंदगी में इसकी बरकत क्या होती है। जानते हैं दरूद पाक क्या है। दरूद पाक का मतलब है कि हम अल्लाह ताला से दुआ करें कि वो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाएं। ये सिर्फ एक अल्फाज का मजमुआ नहीं, बल्कि हमारे ईमान का इकास है। दरूद पाक पढ़कर हम अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हैं। मुख्तसर दरूद पाक की अहमियत। मुख्तसर दरूद पाक यानी छोटा दरूद पाक एक आसान और मुख्तसर दुआ है जो हम हर जगह और हर वक्त पढ़ सकते हैं। चाहे आप मसरूफ हों या आराम में, आप आसानी से इसे याद करके दिल से पढ़ सकते हैं। इसके बावजूद इसके सवाब बहुत अजीम है। आप जिस चाही हालत में इसे अपने विर्द में बना लें, अपनी ज़ुबान का विर्द बना लें, आपको सवाब ही सवाब मिलेगा। एक हदीस पाक में आता है कि जो शख्स दिल से हमारे ऊपर दरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाएगा और उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। छोटे दरूद पाक कैसे पढ़ें। दरूद पाक पढ़ने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ दिल की खुशू और खलूस है। सिर्फ ज़ुबान से नहीं, बल्कि दिल से, मोहब्बत और अकीदत के साथ पढ़ें। अगर आप रोज़ाना 10 से 25 मरतबा छोटा दरूद पाक पढ़ें तो ये आपकी ज़िंदगी में बेपनाह सुकून और बरकत लाएगा। आप नमाज के बाद, काम के दौरान, वक्फा में या सोने से पहले भी दरूद पाक पढ़ सकते हैं। हत्ता कि अगर आपके पास वक्त कम हो तो भी आप कम से कम 3 मरतबा पढ़ना बहुत मुफीद है। छोटे दरूद पाक की फजीलत और बरकतें जानते हैं। गुनाहों की माफ़ी। दरूद पाक पढ़ने से अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ कर फरमाता है। जो शख्स रोज़ाना दरूद पाक पढ़ता है उसके गुनाह धुल जाते हैं और वो अल्लाह के करीब हो जाता है। दिल को सुकून और तस्कीन। जब भी आप दिल से दरूद पढ़ेंगे आपको एक खास सुकून और इत्मीनान महसूस होगा। ये ज़हनी दबाव और परेशानी को दूर करने का ज़बरदस्त ज़रिया है। दुआओं की कबूलियत। दरूद पाक पढ़ने वाले की दुआ जल्द कबूल होती है। ये अल्लाह की बारगाह में दुआ के कबूल होने का बाइस बनता है। रूहानी ताकत और नूर। दरूद पाक पढ़ने से दिल में रोशनी पैदा होती है और रूहानी ताकत मिलती है, जो ज़िंदगी की मुश्किलात से लड़ने में मदद देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात। आखिर ज़माने में जब हम सबको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, तो रोज़ाना दरूद पढ़ने वालों को इनकी शिफात नसीब होगी। अब जानते हैं रोज़ाना दरूद पाक पढ़ने का तरीका और आदाब। शुरू में अल्लाह ताला से दिल की खुशू और खलूस की दुआ करें। दरूद पाक को आरामदाह जगह पर होशो ख्वास के साथ पढ़ें। अगर मुमकिन हो तो हाथ उठाकर पढ़ें, क्योंकि ये दुआ की अलामत है। दिल से अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का तसव्वुर करें और अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए दुआ करें। दरूद पाक हमारी ज़िंदगी का एक बहुत ही खूबसूरत और ज़रूरी हिस्सा है। नाज़रीन, इसके बगैर हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। छोटे दरूद पाक को रोज़ाना अपनी ज़ुबान का हिस्सा बनाएं और इसके असरात अपनी ज़िंदगी में महसूस करें। दरूद पाक पढ़ना हर मुसलमान के लिए बेहद अहम अमल है।
یہ نہ صرف اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محبت اور عقیدت کا اظہار ہے، بلکہ ہماری روحانی زندگی میں خوشیوں، سکون اور برکتوں کا دروازہ بھی ہے۔ جو شخص روزانہ درود پاک پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے، اس کے دل کو سکون عطا کرتا ہے اور اس کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ درود پاک کی برکت سے دنیا اور آخرت میں کامیابی ملتی ہے، اور اس لیے زندگی کا حصہ بنائیں اور اپنی زبان سے درود پاک کبھی نہ اتاریں۔ تو ناظرین، درود پاک ایک مقدس دعا ہے جو ہم اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجتے ہیں۔ قرآن و حدیث میں اس کی فضیلت بہت واضح اور بے شمار ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی جاتی ہے کہ وہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، جیسے انہوں نے انبیاء کرام پر کی ہیں۔ مختصر درود پاک آسان اور مختصر ہوتا ہے، جسے ہر مسلمان آسانی سے یاد کر کے روزانہ پڑھ سکتا ہے۔ اس کا پڑھنا دل کو سکون دیتا ہے اور زندگی میں خوشیوں کا باعث بنتا ہے۔ دنیا بھر کے علماء اور بزرگ حضرات ہمیشہ تاکید کرتے ہیں کہ روزانہ درود پاک کی کثرت سے پڑھیں، کیونکہ یہ ہمارے گناہوں کی معافی کا وسیلہ ہے، دل کی پریشانیوں کو کم کرتا ہے، دعا قبول ہونے کی ضمانت ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا ذریعہ بنتا ہے۔ درود پاک کی تلاوت ہر وقت کی جا سکتی ہے، خاص طور پر نماز کے بعد، دن میں وقفہ کے دوران، اور خاص مہینوں جیسے رمضان اور رجب میں اس کی کثرت سے پڑھائی جاتی ہے۔ یہ عمل ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو ہمارے قریب لاتا ہے۔ ناظرین، اپنی روزمرہ زندگی میں درود پاک کو شامل کریں، چاہے آپ مصروف ہوں یا آرام سے بیٹھے ہوں۔ یہ ایک چھوٹا سا عمل آپ کی دنیا اور آخرت کو روشن کر دے گا۔ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محبت کا یہ بہترین اظہار ہے، جس کا اجر آپ کو دنیا اور آخرت میں بے حد ملے گا۔ اس ویڈیو میں جو آپ کو درود پاک نظر آ رہے ہیں، وہ آپ کوئی بھی ایک جو آپ آسانی سے اپنی زبان پر ورد لا سکتے ہیں، آپ ایک چن کر اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اپنی زبان کا ورد بنائیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس کو آپ جاری رکھیں۔ جب آپ عادی ہو جائیں گے تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ نے کتنی بار پڑھ لیا۔ آپ کاؤنٹنگ تصویر رکھ لیں، اس کو آپ شروع کریں۔ سٹارٹ میں آپ 100 مرتبہ شروع کریں، دن میں کسی بھی وقت پڑھ لیں، آپ آسانی سے پڑھ لیں۔ اگر نہیں پڑھ سکتے تو ہر نماز کے بعد 3 بار 11 بار پڑھ لیں، لیکن آپ درود پاک ضرور پڑھا کریں۔ کوئی بھی دن اپنا درود پاک کے بغیر نہ شروع کریں۔ آپ یقین کریں گے کہ ایسی برکتیں، ایسی آپ کی زندگی میں معجزات آئیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ واقعی ایسا بھی ہوتا ہے زندگی میں۔ تو ناظرین، درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اس کو اپنے ورد میں شامل کریں۔ آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے ساتھ وہ برکتیں، آپ کو وہ برکتیں ملیں گی، رحمتیں ملیں گی، آپ کے ساتھ وہ معجزے ہوں گے کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میری یہ کہانی، میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے اور کون سا پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔ آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے ساتھ وہ برکتیں، آپ کو وہ برکتیں ملیں گی، رحمتیں ملیں گی، آپ کے ساتھ وہ معجزے ہوں گے کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میری یہ کہانی، میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے اور کون سا پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔